ड्रामा सीरियल तपिश की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में अब जब मोहब्बत से कोई बात नहीं बनती नज़र आ रही तो शाज़र ने अपना तरीका बदलने का फ़ैसला कर लिया है। अब इसने ठान लिया है कि वो शिफा की ज़िंदगी को इतना मुश्किल बना देगा, क्योंकि इसके ख़याल में शिफा मोहब्बत से समझने वाली नहीं है। यही वजह है कि अब शाज़र ने शिफा के साथ खुली दुश्मनी का फ़ैसला कर लिया है। असल में शाज़र के साले नबीन ने इसे मशवरा दिया था, अगर तुम वाकई शिफा को अपनी ज़िंदगी में लाना चाहते हो तो अब नरमी से कुछ नहीं होगा, तुम्हें इसे इस हद तक दबाव में लाना होगा कि इसके पास तुम्हारी बात मानने के अलावा कोई और रास्ता ना बचे। नबीन की यही बात शाज़र के दिल में बैठ जाती है और फिर वो इसी मंसूबे पर अमल करना शुरू कर देता है। वो माफ़ी मांगने का बहाना बनाकर शिफा के घर पहुंच जाता है, लेकिन इसका मकसद माफ़ी मांगना नहीं होता। वो जानबूझकर शिफा को ये एहसास दिलाना चाहता है कि अब वो इससे बच नहीं सकती। शिफा के सामने आकर शाज़र कहता है, मुझे माफ़ कर दो, मेरी वजह से तुम्हें बहुत सी परेशानियां उठानी पड़ी, लेकिन एक बात अच्छी तरह सुन लो, तुम्हें क्या लगता है क्या मैं तुम्हें इतनी आसानी से अपनी ज़िंदगी से जाने दूंगा? अब मुझे ये बात समझ आ गई है कि तुम मोहब्बत की ज़बान नहीं समझती। पहले मैंने तुम्हें मोहब्बत से अपने साथ चलने को कहा, लेकिन तुमने मेरी एक ना सुनी। अब मैं दुश्मनी के रास्ते पर चलकर ही तुम्हें हासिल करूंगा। शाज़र की ये बात सुनते ही शिफा हैरान हो जाती है, क्योंकि उस वक्त वहाँ मास की माँ भी मौजूद होती है। नरमीन भी सब कुछ सुन रही होती है और मास भी सामने खड़ा ये सारा मंजर अपनी आंखों से देख रहा होता है। ये सब देखकर मास के गुस्से की इंतहा नहीं रहती। मास को यकीन ही नहीं आता कि हालात यहाँ तक पहुँच चुके हैं। वो दिल ही दिल में बहुत गुस्से में आ जाता है। इससे ये बात बर्दाश्त नहीं होती कि एक ऐसा शख्स जिसके पास बेशुमार दौलत और करोड़ों की जायदाद है, वो इनके घर आकर इस अंदाज में बातें कर रहा है। गुस्से में आकर मास फौरन शिफा से कहता है, शिफा ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। आज हमारे घर में जो तमाशा लगा इसकी जिम्मेदार भी तुम ही हो। आज के बाद वो शख्स इस घर में दोबारा कदम नहीं रखेगा। तुमने खुद देखा है ना वो किस तरह की बातें कर रहा था। इधर शाज़र अपनी चाल को कामयाब होता देखकर दिल ही दिल में खुश हो रहा होता है। फिर वो माज की तरफ देखकर कहता है, आप लोग अब ज़्यादा परेशान ना हो, बहुत जल्द मैं नरमीन का बाकायदा रिश्ता लेकर आऊँगा और इसी से शादी करूँगा। ये बात सुनते ही नरमीन के चेहरे पर खुशी आ जाती है। इसे महसूस होता है कि शायद इसकी दुआएं कबूल हो गई हैं और आखिरकार शाज़र अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाने का फ़ैसला कर लेता है। लेकिन नरमीन इस सच से बिल्कुल बेखबर होती है कि शाज़र के मुस्कुराते हुए चेहरे के पीछे एक नहायत ख़तरनाक, चालाक और मौका परस्त इंसान छुपा हुआ है। वो जो कुछ भी सबके सामने कर रहा है वो सिर्फ एक मंसूबा है। इसकी हर बात, हर माफ़ी और हर वादा सिर्फ दिखावा है। हकीकत ये है कि इसके दिल में नरमीन के लिए कोई जगह नहीं है। इसकी पूरी तवज्जो सिर्फ शिफा पर है और वो हर हाल में शिफा को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता है, चाहे इसके लिए इसे किसी भी हद तक क्यों ना जाना पड़े। इसी दौरान शाज़र अपने दिल में एक और बहुत बड़ा ख़तरनाक फ़ैसला भी कर लेता है। वो खुद से कहता है कि अब वक्त आ गया है कि माज को भी अपने रास्ते से हटा दिया जाए, क्योंकि इसकी नज़र में माज ही वो शख्स है जो हर बार इसके मंसूबों के दरमियान दीवार बनकर खड़ा हो जाता है। जब भी वो शिफा के करीब जाने की कोशिश करता है, माज इसके सामने आ जाता है और इसकी हर चाल नाकाम बना देता है। यही वजह है कि अब शाज़र ने दिल ही दिल में फ़ैसला कर लिया है कि अगर इसे शिफा तक पहुंचना है तो सबसे पहले माज को रास्ते से हटाना होगा। दूसरी तरफ माज भी अभी तक शाज़र की बातों को याद करके गुस्से में जल रहा होता है। इसे बार बार वो लम्हा याद आता है जब शाज़र इनके घर आया था और सबके सामने अजीब अंदाज में बातें कर रहा था। माज को ऐसा महसूस होता है जैसे शाज़र जानबूझकर इनके घर का सुकून बर्बाद करना चाहता है। इसलिए वो दिल ही दिल में फ़ैसला कर लेता है कि अब वो शिफा को किसी भी सूरत में शाज़र के करीब नहीं जाने देगा। इधर शिफा अपने कमरे में बैठी मुसलसल यही सोच रही होती है कि आखिर इसकी गलती क्या है। वो जितना शाज़र से दूर रहने की कोशिश करती है, उतना ही
شاذر اس کی زندگی میں نئی مشکل پیدا کر دیتا ہے۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو کیسے اس پریشانی سے نکالے۔ ایک طرف گھر والوں کے الزام اور دوسری طرف شاذر کی ضد جس نے اس کی زندگی کا سکون چھین لیا ہے۔ شفا کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے ہوتے ہیں۔ وہ بار بار یہی سوچتی ہے کہ اگر اس نے کبھی شاذر کو امید ہی نہیں دی ہوتی تو اس کے پیچھے وہ آج اتنا نہ پڑ گیا ہوتا۔ اسے سب سے زیادہ تکلیف اس بات کی ہوتی ہے کہ اب اس کے اپنے لوگ بھی اس پر شک کرنے لگے ہیں۔ جن لوگوں نے ہمیشہ اس پر بھروسہ کیا آج وہی اس کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ دوسری طرف نرمین اپنے کمرے میں بیٹھی مستقبل کے خواب سجا رہی ہوتی ہے۔ وہ یہی سمجھ رہی ہوتی ہے کہ شاذر واقعی اس سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ اس کے دل میں بار بار یہی خیال آتا ہے کہ شاید اس کی محبت آخر کار کامیاب ہونے والی ہے۔ وہ اپنے دل میں خوشی اور بہت ہی زیادہ مظاہرہ کرتی ہے اور آنے والے دنوں کے خوبصورت خواب دیکھنے لگتی ہے، لیکن اسے اندازہ بھی نہیں ہوتا کہ جس شخص پر وہ اتنا بھروسہ کر رہی ہے وہ اصل اسے صرف اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے۔ ادھر شاذر اکیلا بیٹھا اپنی اگلی چال کے بارے میں سوچ رہا ہوتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ صرف نرمی سے ہی کام نہیں چلے گا، اب اسے ایسا کھیل کھیلنا ہوگا جس میں سب لوگ اس کی باتوں پر یقین کر لے اور شفا ہر طرف سے مجبور ہو جائے۔ وہ دل میں مسکراتا ہے کیونکہ اسے لگتا ہے کہ اس کا منصوبہ آہستہ آہستہ کامیاب ہوتا جا رہا ہے۔ اسی وقت نبین بھی اس کے پاس آتا ہے اور اسے مزید بھڑکانے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ شاذر سے کہتا ہے کہ اگر وہ واقعی شفا کو حاصل کرنا چاہتا ہے تو اب کمزوری دکھانے کا وقت ختم ہو چکا ہے۔ اب ہر قدم بہت سوچ سمجھ کر اٹھانا ہوگا تاکہ شفا کے پاس کوئی راستہ ہی نہ بچے۔ نبین کی یہ بات سن کر شاذر کے ارادے پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہو جاتے ہیں اور وہ اپنے سالے کو یہی کہتا ہے، پہلے ہی میں آپ کی وجہ سے اتنا کچھ کر چکا ہوں، اب تو شفا خود ہی میرے پاس آئے گی اور مجھ سے یہی کہے گی کہ شاذر اب تم کب مجھ سے شادی کر رہے ہو۔ اب شاذر پوری طرح فیصلہ کر چکا ہوتا ہے کہ وہ کسی بھی قیمت پر اپنے مقصد سے پیچھے نہیں ہٹے گا، چاہے اس کے لیے کتنی ہی مشکلات کیوں نہ آئیں، وہ ہر رکاوٹ کو ہٹانے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف شفا ابھی تک ان سب سازشوں سے بے خبر صرف یہی دعا کر رہی ہوتی ہے کہ اس کی زندگی میں دوبارہ سکون واپس آ جائے، لیکن اسے اندازہ نہیں ہوتا کہ آنے والے دن اس کے لیے پہلے سے بھی زیادہ مشکل ثابت ہونے والے ہیں، کیونکہ شاذر اب محبت نہیں بلکہ دشمنی کے راستے پر چلنے کا فیصلہ کر چکا ہے اور اس کا اگلا قدم سب کی زندگی کو ایک نئے امتحان میں ڈالنے والا ہے، کیونکہ اس کا اگلا قدم نرمین سے شادی کرنا نہیں ہے، شفا سے شادی کرنے کا اس کا اصل ہی مقصد ہے۔ جب وہ شفا کے پاس جائے گا اور اس سے کہے گا کہ میں تم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں اور میں کسی بھی قیمت پر تمہیں ادھورا نہیں چھوڑوں گا، کیونکہ تم نے جتنا ماس کے ساتھ زندگی گزارنی تھی گزار لی، اب تم کو میرے پاس آنا ہی ہوگا کیونکہ میں تم سے بے حد محبت کرتا ہوں۔ شفا اس کی یہ بات سن کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی اور کہے گی کہ میں تم سے کبھی بھی محبت نہیں کروں گی کیونکہ تم میری زندگی برباد کرنے آئے ہو اور میں یہی سمجھوں گی کہ تم نے میری زندگی برباد کر دی ہے۔ اگر تم نے مجھے حاصل بھی کر لیا تم مجھ سے وہ محبت نہیں پا سکو گے جو ماس مجھ سے وہ محبت پاتا ہے۔ یہ باتیں سن کر شاذر کو بہت ہی زیادہ غصہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ مجھے تم ابھی بھی بہت زیادہ خوبصورت اور بہت ہی زیادہ حسین لگ رہی ہو، تم غصے میں مجھے سب سے زیادہ اچھی لگتی ہو، اگر تم ہر وقت غصہ کرو گی تو میں تمہارے غصے کو پانی کی طرح پی جاؤں گا کیونکہ میں تم سے بے حد محبت کرتا ہوں اور میں تمہیں اس گھر سے جلد ہی نکال لوں گا۔ شفا یہ باتیں سن کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے، کیا اب شاذر شفا کو حاصل کر پائے گا؟ کیا اب وہ نرمین سے شادی کرے گا یا وہ اس کا عین ٹائم پر دھوکہ دے دے گا؟ آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔